P2P को इस्तेमाल करते हुए आप इसलिए डरते हैं कि कहीं आपके साथ फ्रॉड ना हो जाए। जी हाँ दोस्तों, जब भी आपने बाइनांस को यूज़ करते हुए अपना कैश विड्रॉ करवाना होता है, कोई USDT कन्वर्ट करके विड्रॉ करवाने होते हैं, तो आप लोगों का यही डर रहता है फ्रॉड हो जाएगा, स्कैम हो जाएगा। और सम टाइम ऐसे होता भी है कि आपने भाईजान P2P लगाया, आपके बैंक अकाउंट में पैसे हुए और आपके बैंक से मैसेज आता है कि आपका अकाउंट हो चुका है फ्रीज। आपके जो एग्जिस्टिंग फंड्स भी होते हैं वो भी आप विड्रॉ नहीं करवा सकते। तो इस तरह के स्कैम से किस तरह बचा जाए? जी हाँ दोस्तों, इस वीडियो के अंदर मैं आपको प्रॉपर्ली गाइड करूंगा कि अगर आप बाइनांस P2P यूज करते हैं तो आपको किन चीजों का ख्याल रखना पड़ेगा, किन चीजों से आपने अवॉइड करना होगा, तो आप इस तरह के स्कैम से बच सकेंगे। सो दोस्तों, डायरेक्टली हम आ जाते हैं मोबाइल स्क्रीन के ऊपर। यहाँ पे देखिए मेरे पास बाइनांस का अकाउंट ओपन है। अब देखें, जिन लोगों का बाइनांस के ऊपर अकाउंट नहीं बना हुआ, सिंपली आप लोगों ने क्या करना है, ये जो वीडियो आपको नजर आ रही है, थंबनेल नजर आ रहा होगा, इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में इसका लिंक मिल जाएगा। स्टेप बाय स्टेप सारी चीजें बताई हैं कि आपने किस तरह सक्सेसफुल अकाउंट क्रिएट करना है बाइनांस के ऊपर, अपनी KYC कंप्लीट करनी है। लिंक के अंदर डिस्क्रिप्शन, उसके ऊपर क्लिक करके आप अपना अकाउंट क्रिएट कर सकते हैं। जब आप अपना अकाउंट क्रिएट कर ले, आपने KYC जरूर करनी है। KYC का मतलब होता है नो योर कस्टमर, ठीक है। ये एक ऐसी है जैसे आप एक वर्चुअल बैंक अकाउंट खोल रहे हैं। क्रिप्टो करेंसी की दुनिया में आपने अपना अकाउंट खोलना होता है। जब आपका अकाउंट बन जाए तो आपके सामने कुछ इस तरह की विंडो नजर आती है। अब देखें, जब आपने कैश डिपॉजिट करना होता है, यानी कि आपने PKR दे के जब आपने USDT लेना होते हैं, तो आप P2P का यूज करते हैं, पीयर टू पीयर ट्रांजैक्शन कर, क्योंकि पाकिस्तान में अभी ये फैसिलिटी अवेलेबल नहीं है कि आप डायरेक्टली अपना कार्ड लगाकर इसमें अपना फंड डिपॉजिट कर सकें या विड्रॉ करवा सकें। सो यहाँ पर आपको ट्रेडर्स मिलेंगे जो कि आपको USDT की सर्विसेज देते हैं। उसके लिए यहाँ पे देखिए सबसे ऊपर ऑप्शन नजर आ रही होती है ऐड फंड। आप इसके ऊपर क्लिक करते हैं तो यहाँ पे देखिए P2P ट्रेडिंग आपके सामने नजर आ रहा होता है। अगर आपको ये ऑप्शन यहाँ पर ना मिले तो आपको यहाँ पे देखिए सर्च का बटन नजर आ रहा है। यहाँ पर आके आपने सिंपल लिखना है, ये देखिए P2P, ठीक हो गया जी। यहाँ देखिए P2P फंक्शन आपके सामने नजर आ रहा है, आपने इसके ऊपर क्लिक करना है। यहाँ देखिए P2P ट्रेडिंग, तो आपके सामने ये वाली विंडो नजर आ जाएगी। अब दो चीजें हो सकती हैं, या तो आपने USDT बाय करने हैं तो बाय का बटन, या अगर सेल करने हैं तो सेल का बटन। ये दोनों चीजें यहाँ पर अवेलेबल होती हैं। अब दोनों में प्रोसेस सेम होगा, बस मैं आपको यहाँ पर ये बताऊंगा कि किस तरह आपने एक अच्छा ट्रेडर यहाँ से चूज करना है जिससे आप USDT खरीद सकें या बेच सकें। इन चीज़ों को आपने नोट करना है। और खुदा न खास्ता आपका बैंक अकाउंट ऑलरेडी फ्रीज हो चुका है तो आपने किस तरह अनफ्रीज करवाना है वो भी मैं आपको बताता हूँ। यहाँ पे देखिए आपके सामने कितने ज़्यादा ट्रेडर्स नज़र आ रहे होंगे। आपने इन ट्रेडर्स को 1 बाय 1 करके देखना है। सबसे पहली जो चीज़ देखी जाती है, रेट देखा जाता है कि सबसे अच्छा रेट कौन सा दे रहा है। यहाँ पर आप देखिए कोई 293 दे रहा है, कोई 292 दे रहा है। जो आपको रेट अच्छा लगे आपने वो रेट सेलेक्ट करना है। यहाँ पे देखिए सबसे पहला ट्रेडर जो आपको नज़र आ रहा है बाय के बटन के अंदर, यहाँ पे देखिए इसने टोटल ट्रेड की हैं 228 ट्रेड की हैं, यानी अब ये बिल्कुल फ्रेश ट्रेडर है। हम इस तरह के ट्रेडर को यहाँ पर सिलेक्ट नहीं करते, हम वो ट्रेडर देखते हैं जिसकी ट्रेड्स काफ़ी ज़्यादा हों, ठीक है, कम से कम 1000+ हों, तो फिर हम उसके पास जाते हैं। यहाँ पे देखिए एक और ट्रेडर आपको नजर आए। यहाँ पे देखिए इसकी ट्रेड 1661 है। यहाँ पे ये देखिए नजर आ रहा है ना, क्रिप्टो गैंग के नाम से ये ट्रेडर है। अब देखें, अब इसके बाद यहाँ पर देखिए उसके बाद कंप्लीशन रेट देखना होता है। यहाँ पे देखिए इसका आ रहा है 100%, ठीक है। यहाँ पे देखिए इसका 100% आ रहा है। और इसकी रेटिंग क्या है, यानी कि इसके रिव्यूज़, लाइक बटन, यानी कि 99.91% है। आपने हमेशा वो ट्रेडर देखना है। सबसे पहली जो चीज़ आपने देखनी होती है कि ट्रेड 1000+ हो और ये जो कंप्लीशन रेट है मिनिमम 95% हो, ठीक है। मिनिमम, इससे नीचे हो तो आपने नहीं जाना, क्योंकि वो डिले करते हैं, ट्रांजैक्शन कंप्लीट नहीं करते, तो उसमें काफ़ी बंदा फ्रस्ट्रेट होता है। उसके बाद आपने यहाँ पे देखिए इसके रिव्यूज़ वगैरह भी देखने होते हैं, 99 अच्छे रिव्यूज़ हैं, ठीक है। उसके बाद आपने इसको क्लिक करके ओपन कर लेना है। जैसे आप इसके ऊपर क्लिक करेंगे आपके सामने यहाँ पे ये देखिए ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपके सामने ये वाली विंडो नज़र आ जाएगी। अभी भी आपने ट्रेड एग्जीक्यूट नहीं करनी। यहाँ पे देखिए इसको क्या क्या चाहिए, इसकी रिक्वायरमेंट देख लीजिए। आपका ID कार्ड रिक्वायर्ड है इस ट्रांजैक्शन को कंप्लीट करने के लिए। थर्ड पार्टी ट्रांजैक्शन अलाउड नहीं है। यहाँ पे देखिए स्क्रीनशॉट आपको पेमेंट रिसीट का भेजना पड़ेगा। उसके बाद यहाँ पर देखिए फ्रंट एंड बैक आपको शनाख्ती कार्ड की भेजना पड़ेगी। उसके बाद यहाँ पे देखिए ईजी पैसा जैज़ का, यहाँ पे ये देखिए नॉट एक्सेप्टेड, ये बैंक के थ्रू ही एक्सेप्ट कर रहा है। पेमेंट मेथड में जाएंगे। इसके अलावा यहाँ पे देखिए 2 पेमेंट मेथड है इसके पास, बैंक ट्रांसफर और UBL का। इसी तरह कुछ ईजी पैसा वाले भी होते हैं। अपनी रिक्वायरमेंट के मुताबिक आपने ट्रेडर को सिलेक्ट करना है। उसके बाद यहाँ पे देखिए हम थोड़ा सा इसके बारे में जानेंगे। ऑनलाइन के बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, आपके सामने ये ट्रेडर की प्रोफाइल ओपन हो जाएगी। अब यहाँ पर आप लोगों ने दोबारा से सारी चीज़ें देखनी है। यहाँ पर देखिए इसकी कौन कौन सी चीज़ वेरीफाइड है बाइनांस के साथ। ईमेल वेरीफाइड है,
اس کا فون نمبر ویریفائڈ ہے اور اس کی KYC بھی کمپلیٹ ہے. ٹھیک ہے, اس کی KYC بھی کمپلیٹ ہے بائنانس کے ساتھ, اور اس نے 5,000 کا یہاں پر ڈپازٹ بھی کیا ہوا ہے ایز اے سیکیورٹی ڈپازٹ. یعنی کہ یہ ایک اچھا ٹریڈر ہے, یہاں پر ان ساری ریکوائرمنٹس کو یہ میٹ کر رہا ہے. اس کے بعد یہاں پہ یہ دیکھیں اس کا کمپلیشن ریٹ بھی آپ دے سکتے ہیں. یہاں پہ دیکھیں تقریباً ایوریج ٹائم ریلیز یعنی کہ 1 سے 2 منٹ کے اندر یہ پیمنٹ ریلیز کر دیتا ہے, چاہے آپ نے خریدنا ہو یا بیچنا ہو. اس کے علاوہ سب سے امپورٹنٹ چیز یہاں پر جو آتی ہے فیڈ بیکس. یہاں پہ دیکھیے اس کے فیڈ بیک 4,572 فیڈ بیکس ہیں. یہ فیڈ بیک آپ نے ضرور دیکھنے ہیں. یہاں پہ دیکھیں اس کے 99.91% پازیٹیو کے اندر ہیں. یہاں پہ دیکھیں سارے لوگ سیٹسفائیڈ ہیں, اور یہاں پر یہ دیکھیں ٹرانزیکشنز کو کمپلیٹ کر رہے ہیں. یہاں پہ دیکھیں آپ کے سامنے. ریویوز آپ لوگوں نے ضرور دیکھنے ہیں, اور ریویوز میں بھی یہاں پہ دیکھیں 4,568 پازیٹیو, 4 نیگیٹو بھی ہیں. آپ نے نیگیٹو کے اوپر کلک کرنا ہے. جیسے آپ نیگیٹو کے اوپر کلک کریں گے یہاں پہ دیکھیں کچھ لوگوں کو یہاں پر مسئلے مسائل بھی ہیں. 4 لوگ ہیں, لیکن یہاں پہ دیکھیں یہ ریشو بہت ہی کم ہے. یعنی کہ 99.91% یہاں پر پازیٹیو ریویوز دیکھ رہے ہیں. یہاں پہ دیکھیں کچھ لوگوں کے مسئلے مسائل ہو بھی سکتے ہیں. ہر کسی کے ساتھ بندہ 100% ٹھیک بھی نہیں رہ سکتا. میری رائے کے مطابق یہ ایک اچھا ٹریڈر ہے. اس طرح آپ نے رینڈملی جو بھی آپ کو اچھا لگے یہ ساری چیزیں دیکھنی ہے. پھر بتا رہا ہوں کہ سب سے پہلے ریٹ کے بعد آپ کا پیمنٹ میتھڈ جو آپ کو اچھا لگ رہا ہو. اس کے بعد آپ نے دیکھنا ہے اس کی ای میل وغیرہ اور اس کی KYC ہو, اور اس نے آلریڈی ایز اے سیکیورٹی ڈپازٹ جمع کروایا ہو. یہ ساری چیزیں ہوں تو آپ بیک کے بٹن کے اوپر آئیں, اور یہاں پر آپ اپنی مرضی سے یہاں پر ٹریڈ ایگزیکیوٹ کر سکتے ہیں. اب اس میں پروسیس کیا ہوتا ہے کہ اگر آپ USDT خرید رہے ہیں تو سب سے پہلا کام آپ لوگوں نے یہ کرنا ہوتا ہے کہ آپ نے پیمنٹ میتھڈ سلیکٹ کر کے اس بندے کے اکاؤنٹ میں آپ نے PKR ڈپازٹ کرنا ہوتے ہیں. اس کے بعد جیسے آپ یہاں پر ریسیٹ اپلوڈ کرتے ہیں یہ والا ٹریڈر آپ لوگوں کو USDT ریلیز کر دے گا. یہ بائنگ پروسیس کے اندر ہوتا ہے. اور اسی طرح اگر آپ نے سیلنگ کرنی ہے, سیل پروسیس میں الٹی چیز ہوتی ہے. مطلب کہ سب سے پہلے یہ ٹریڈر اس طرح کا ٹریڈر آپ کے اکاؤنٹ میں پیسے ٹرانسفر کرے گا. پیسے ٹرانسفر کرنے کے بعد آپ لوگ USDT ریلیز کریں گے. یہ پروسیس ہوتا ہے. اس پروسیس کو کمپلیٹ کرنا ہے آپ لوگوں نے. اس کے بعد بھی یہاں پہ دیکھیں یہ ساری چیزیں ہو جاتی ہیں. یہاں پہ دیکھیں پیئر ٹو پیئر ٹرانزیکشن میں یہ ہوتا ہے کہ جب آپ ایک ٹرانزیکشن ایگزیکیوٹ کرتے ہیں تو بائنانس والے اپنے پاس ٹریڈر سے اپنے پاس USDT ہولڈ کرتے ہیں, اور جب آپ ایک پروف سینڈ کرتے ہیں, ایک ریسیٹ سینڈ کرتے ہیں کہ میں نے پیمنٹ سینڈ کر دی, تب وہ USDT ریلیز ہوتی ہے. یہ پراپرلی ایک سیکیور پروسیس ہے. جن کنٹریز میں ڈائریکٹ بینک ٹرانسفر نہیں ہوتا, یہ پیئر ٹو پیئر P2P ٹرانزیکشن الاؤڈ ہوتی ہیں, اور وہاں پر یہ سکسیسفل کام بھی کر رہی ہیں. یہ ساری چیزیں کمپلیٹ کرنے کے بعد بھی کچھ لوگوں کو 1-2% لوگوں کو پرابلمز آتی ہیں کہ وہ سمجھتے ہیں ان کے ساتھ اسکیم ہو گیا. کچھ ٹائم یہ ہوتا ہے کہ آپ کو USDT ریلیز نہیں ہوتے, آپ سمجھتے ہیں آپ کے ساتھ کوئی مسئلہ مسائل ہو گیا, تو یہاں پر ڈائریکٹلی آپ ہیلپ کا بٹن ہوتا ہے, وہاں پر جا کر آپ ان کی کمپلین کر سکتے ہیں, اس ٹریڈر کی کمپلین کر سکتے ہیں. آپ کی پرابلم فوری طور پر ریزالو کر دی جائے گی. اب آتے ہیں سب سے امپورٹنٹ چیز کہ پاکستان میں کچھ لوگوں کے اکاؤنٹ بین ہو جاتے ہیں. اکاؤنٹ بین ہو جاتے ہیں کیونکہ پاکستان میں ابھی آفیشلی لیگل نہیں قرار دیا گیا کرپٹو کرنسی کو, لیکن P-Vara بن چکی ہے. اس کے اوپر پراپر کرپٹو کرنسی کے اوپر فریم ورک بن رہا ہے, اور یہ لیگل ہو بھی جائے گی ویری سون. انشاءاللہ یہ لیگل ہو بھی جائے گی. اگر آپ کو پھر بھی کوئی مسئلہ ہے, P-Vara کی ویب سائٹ کے اوپر جا کر اس بینک کے ریلیٹڈ کمپلین درج کر سکتے ہیں, اور اپنے بینک اکاؤنٹ کو ریسٹور کروانے کی ریکویسٹ کر سکتے ہیں. اور اس کے علاوہ اگر آپ بائنانس سے ہیلپ لینا چاہتے ہیں تو آپ ڈائریکٹلی یہاں پر آ جائیں گے. یہاں پر یہ دیکھیں جب آپ نے اپنا ہوم بٹن اوپن کیا ہو, اس کے لیے آپ نے سمپلی بائنانس کے اوپر جانا ہے. یہاں پر سرچ بٹن کے اندر جا کر آپ نے ہیلپ کے اوپر کلک کرنا ہے. ہیلپ جیسے آپ کلک کریں گے یہاں پہ دیکھیں اس کو سرچ کیجیے گا. یہاں پر سپورٹ کا ایک بٹن نظر آ رہا ہے. جیسے آپ سپورٹ کے بٹن کے اوپر جاتے ہیں یہاں پر سمپل آپ نے ہیلپ سینٹر کے اوپر کلک کرنا ہے. اسکرول ڈاؤن کیجیے گا, یہاں پہ دیکھیں ایک آپشن نظر آ رہی ہوگی چیٹ سپورٹ. آپ نے ڈائریکٹلی کسٹمر سروس ٹیم جو بائنانس کی ٹیم ہے ان کے ساتھ کانٹیکٹ کرنا ہے, اور اپنی ٹرانزیکشن ساری کی ساری آپ نے ان کے ساتھ شیئر کرنی ہے کہ یہ ٹرانزیکشن میں نے اس ٹریڈر کے ساتھ کی ہے, اور اس کی وجہ سے میرا بینک اکاؤنٹ بلاک ہو گیا ہے. مجھے اس بندے کا شناختی کارڈ چاہیے تاکہ میں بینک میں جا کر یہ پروف دے سکوں کہ میں نے اس بندے سے یہ ٹرانزیکشن کی ہے, اور یہ والے پیسے میرے پاس آئے ہیں, اور بالکل یہ وائٹ منی ہے, جس سے آپ کا اکاؤنٹ ریسٹور ہو جائے گا. میں امید کرتا ہوں کہ اس ویڈیو کو دیکھنے کے بعد آپ کے ساتھ کبھی بھی P2P کے اوپر اسکیم نہیں ہوگا, اور اگر ہو جائے تو آپ نے کس طرح اس کو ریزالو کرنا ہے وہ بھی آپ لوگوں کو پتہ چل گیا. سو اس لیے آئی ایم شیور کہ آپ کو یہ آج کی ویڈیو ویلیوبل لگی ہوگی. سو اس کو تھمز اپ ضرور دیجیے, شیئر کیجیے اپنے دوستوں کے ساتھ, اور چینل 90s مینٹور کو ضرور سبسکرائب کیجیے. تھینک یو.